उर्दू कवर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, कैदो बंद की सऊबतें यकीनन हजरत इंसान के लिए तकलीफ का बायस होती हैं, लेकिन ये कानून कुदरत है कि हर मुजरिम के लिए सजा मुकर्रर है। ये सिलसिला कई सदियों से चलता आ रहा है। जमाना कदीम में काल कोठड़ी को कफस के नाम से पुकारा जाता था, जिसे अमूमी तौर पर एक पिंजरे से तशबीह दी जाती है। आज की इस वीडियो में हम आपको कफस की कहानी बताएंगे और यह भी बताया जाएगा कि सल्तनत उस्मानिया के बादशाहों को कफस में बंद क्यों किया जाता था। इस दिलचस्प और तारीखी वीडियो की तफसील जानने से कबल आप देखने और सुनने वाले मुअज़्ज़िज़ दोस्तों से सिर्फ इतनी गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आप इन कीमती मालूमात से मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सके। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, कफस की कहानी शुरू होती है सल्तनत उस्मानिया से। ये बात यकीनन आप सभी जानते होंगे कि तख्तो ताज की खातिर दुनिया में बड़े फसादात बर्पा हुए। माजी में कई ऐसे मिसालें मौजूद हैं जिनको पढ़ने और समझने के बाद ये बात वाज़ेह होती है कि तख्त के लालच में बेटे बाप को और बाप बेटों को कत्ल करवा दिया करते। कुछ ऐसा ही सल्तनत उस्मानिया में भी देखा गया। शाही खानदान के फर्द तख्त हासिल करने के लिए कई चालें चलते और इस दौरान सल्तनत उस्मानिया के कई खूबरू शहजादे कत्ल करवाए गए। कई सुल्तान आए और गए, मगर ये रिवायत दिन ब दिन बढ़ती ही गई। ये जानकर आपको हैरत का झटका लगेगा कि सुल्तान मोहम्मद फातेह ने कत्ल की इस रिवायत को एक कानून में बदल दिया था। सुल्तान मोहम्मद फातेह ने एक हुक्मनामा जारी किया जिसके तहत हर नए बनने वाले सुल्तान पर यह लाजिम था कि वो अपने तमाम भाइयों और इनके बेटों का कत्ले आम करे। यहां तक कि शीरखार बच्चों को भी इस कानून की भेंट चढ़ा दिया गया। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, सुल्तान मोहम्मद फातेह की जानिब से जारी करदा इस कानून ने सल्तनत उस्मानिया को ज़वाल पजीर कर दिया, क्योंकि इस अजीबो गरीब कानून के बायस उस्मानी खानदान सुकड़ता चला गया। यह सूरत हाल देखकर सल्तनत उस्मानिया के चंद दानिशवरों ने यह खदशा जाहिर किया कि अगर ऐसे ही चलता रहा तो उस्मानी खानदान का वजूद ही खत्म हो जाएगा। इस खदशे को संजीदगी से लिया गया और अमली इकदामात करने का सोचा जाने लगा, जिसके बाद सल्तनत उस्मानिया के शाही महल के बीचों बीच एक इमारत की तामीर का हुक्म दिया गया। ये इमारत पिंजरे से मुशाबहत रखती थी और इसे कफस का नाम दिया गया। इस इमारत की तामीर के बाद जब भी कोई उस्मानी सुल्तान बरसरे इक्तिदार आता तो वो अपने सारे भाइयों और भतीजों को उस पिंजरे में कैद कर देता, और जैसे ही उस सुल्तान के घर पहला बेटा पैदा होता तो उसके तमाम कैदशुदा भाइयों और भतीजों के गले रेशम की डोर से काट दिए जाते। हैरान कुन तौर पर यह सिलसिला कई नस्लों तक चलता रहा। कफस नामी इस इमारत में कई 100 शहजादों को कैद किया गया और बाद में उनके गले काटकर उन्हें मौत के घाट उतार दिया जाता, और यह सब सिर्फ तख्त और बादशाहत के लिए किया जाता रहा। नाज़रीन मोहतरम, कई सालों तक जब यह सिलसिला न रुका तो बेशतर शाही अफराद ने इस हवाले से बगावत करने की कोशिश की और इस कानून को खत्म करवाने के लिए काफी तगोदौ की गई, लेकिन नतीजा बेसूद रहा। आखिरकार 1604 ईस्वी में सुल्तान अहमद ने इक्तदार संभालते हुए एक ऐसा काम किया जिसने इस बेहुदा रिवायत को सल्तनत उस्मानिया से खत्म कर दिया। दरअसल सुल्तान अहमद ने अपने छोटे भाई मुस्तफा को जहनी मरीज तस्वुर करते हुए कत्ल ना करवाया, लेकिन कुदरत का करना ऐसा हुआ कि सुल्तान अहमद चंद साल ही तख्त पर बैठ सका, क्योंकि 27 साल की उम्र में उसकी मौत वाक़ई हो गई। उस मौके पर सुल्तान अहमद के बेटे की उम्र बहुत कम थी। कमसिन होने की वजह से वो शाही तख्त के अमूर संभालने के काबिल नहीं था, जिसके बाद यह तय किया गया कि शाही तख्त की तमाम तर जिम्मेदारी सुल्तान अहमद के छोटे भाई मुस्तफा को दे दी जाए। तारीखदान ये भी लिखते हैं कि सल्तनत उस्मानिया के तख्त पर बैठने वाले मुस्तफा अव्वल हकीकत में जहनी मरीज और मजजूब थे। ताहम तारीख का पांसा पलटा और सुल्तान मुस्तफा अव्वल को कफस से निकालकर शाही तख्त पर बिठा दिया गया, जिसके बाद सल्तनत उस्मानिया से भाइयों को कत्ल करने की रस्म का खात्मा हुआ, लेकिन कफस की कैद का फैसला ना हो सका। सुल्तान मुस्तफा अव्वल के दौरे हुकूमत के बाद भी शाही शहजादों को कफस में कैद रखा जाता। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, तारीखी कुतुब का मुताला बताता है कि जब भी किसी नए शहजादे को तख्त पर बिठाने की बारी आती तो शाही खानदान के मोतबर और दाना अफराद कफस नामी इमारत की जानिब दौड़ते और फिर वहां कैद किसी एक शहजादे का इंतखाब किया जाता, जिसके बाद खुदा खुदा करके उस शहजादे की कैद का खात्मा होता
اور اسے شاہی تخت کا ذمہ دار اور وارث بنا دیا جاتا۔ کہا جاتا ہے کہ سلطنت عثمانیہ کے معروف بادشاہ مصطفیٰ اول کے دور کے بعد قفس میں قید ایک شہزادے کا تعین وقت سے پہلے ہی کر لیا جاتا تھا اور پھر اسے اسی قید میں رکھ کر امور سلطنت سکھائے جاتے۔ ایسا کرنے کا ایک فائدہ یہ ہوتا کہ جب وہ شہزادہ تخت پر براجمان ہوتا تو اسے تمام تر اصول اور قاعدے معلوم ہوتے اور وہ بہتر طریقے سے اپنی سلطنت کو سنبھالتا۔ قفس میں قید شہزادوں کی تفریح کا خاص خیال رکھا جاتا تھا، ان کے لیے غلام مقرر کیے جاتے تھے۔ تاہم جسمانی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے قید شدہ شہزادوں کو 5 کنیزیں فراہم کی جاتی تاکہ عثمانی خاندان مزید نہ پھیل سکے۔ کہا جاتا ہے کہ قفس کی قید کا یہ سلسلہ سلطنت عثمانیہ کے آخری سلطان محمد VI تک چلتا رہا۔ قفس نامی اس پنجرے میں کئی شہزادوں نے پوری زندگی گزار دی اور گمنامی کی موت کو گلے لگا لی۔ کہا جاتا ہے کہ عثمانی سلطنت کو تباہ کرنے کے لیے برطانوی استعماروں اور صہیونیوں نے اسرائیلی ریاست کے قیام، یہودیوں کی آبادکاری اور مسجد اقصی کی جگہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کے لیے عالمی پلان تیار کیا۔ سلطنت عثمانیہ باہمی اختلافات، غیر ملکی قرضوں کے غیر معمولی بوجھ، مالی بدعنوانیوں، درباری غلام گردشوں اور سازشوں کی وجہ سے اندرونی طور پر کھوکھلی اور مالی طور پر خستہ حال ہو چکی تھی۔ صہیونیوں کے وفد سلطان عبدالحمید کے پاس ایک دو نہیں بلکہ مختلف بہانوں سے مختلف اوقات کار میں آتے رہے اور فلسطین میں آباد ہونے، تعلیمی ادارے کھولنے اور آخری ملاقات میں دوگنی چوگنی قیمت کے عوض فلسطین کی اراضی خریدنے یا سارا ملکی قرضہ اتارنے کے لیے ملینز کی رقم کی پیشکش کی گئی۔ لیکن سلطان عبدالحمید جرأت، حمیت، غیرت اسلامی اور دور اندیشی کے سبب انکار کرتے رہے، کیونکہ وہ یہودی آبادکاری جیسے مکروہ عالمی صہیونی عزائم سے واقف تھے۔ اس لیے انہوں نے اس کی اجازت نہ دی اور ان کے زمانے میں یہودی ایجنڈے کی تکمیل نہ ہو سکی، جس کے بعد سے ہی ان کی خلافت کے خلاف سیاسی تحریک کی آبیاری کی جانے لگی اور عوام کو خلافت کے خلاف اکسانے کی سازشیں کی جانے لگی۔ ناظرین گرامی، 1 نومبر 1922 کو مصطفیٰ کمال پاشا نے استعماری طاقتوں کی ایما پر ترکی کی گرینڈ نیشنل اسمبلی کے ذریعے سلطنت عثمانیہ کے خاتمے کی قرارداد منظور کی۔ اس وقت کے خلیفہ اسلام عثمانی سلطان محمد وحید الدین ششم کو اٹلی کی طرف ملک بدر کیا گیا اور ان کے قریبی رشتہ دار عبدالحمید آفندی کو آخری اور علامتی عثمانی خلیفہ بنایا گیا۔ مگر 3 مارچ 1924 کو ترکی کی قومی اسمبلی نے ایک مرتبہ پھر اسلام دشمنی اور مغرب پروروں کا ثبوت دیتے ہوئے اتا ترک کی قیادت میں اسلامی خلافت کے خاتمے کا قانون بھی منظور کر لیا۔ سلطنت عثمانیہ ختم ہو گئی اور یوں دنیائے اسلام رحمت عظیمہ خلافت اسلامیہ سے محروم ہو گئی۔ اسلامی شریعت کو معطل کر کے سرزمین خلافت کو چھوٹی چھوٹی ریاستوں میں تقسیم کرنے کے بعد ہر ایک کو اپنا آئین، قانون، قومیت اور جھنڈا تھمانے کے ساتھ امت کا شیرازہ بکھیر دیا گیا۔ اسلام کے عادلانہ نظام معیشت کو مغربی سرمایہ دارانہ نظام سے اور لادینیت اور اشتراکیت کو جمہوریت کے حسین لبادے میں پیش کر دیا گیا۔ سقوط خلافت عثمانیہ کے بعد فلسطین پر برطانیہ نے قبضہ کر کے اپنا گورنر بٹھا دیا، جس نے یہودیوں کو اجازت دے دی کہ وہ فلسطین میں آ کر جگہ خرید سکتے ہیں اور یہاں آباد ہو سکتے ہیں۔ چنانچہ دنیا کے مختلف ممالک سے منظم پروگرام کے تحت یہودیوں نے فلسطین میں آباد ہونا شروع کر دیا۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی سلطنت عثمانیہ کے زوال کی داستان۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔